उजड़ी हुसैन सामने वस्ती हुसैन दी आकम साहब काफिया एक बड़ा बड़ा काफिया लिया वस्ती हुसैन दी इल्म वाले वास्ते उजड़ी हुसैन सामने बस्ती हुसैन दी एक मेरी मिन्नत मनो ये दौलत ये पैसा इत्थे रह जाना पर जिक्र हुसैन जिंदा रहना ते मेहरबानी करो मैं कहता हूं पिछले प्रोग्राम से आख्या ही यह काम जड़ा ना इस तो परहेज करो क्योंकि अपना कीता किता है कि नहीं हेठा उतना हो जाए हुण हुसैन जरा तवज्जो ना सुनो उजड़ी हुसैन सामने बस्ती हुसैन दी उजड़ी हुसैन सामने बस्ती हुसैन दी कितनी है वेख साबर हस्ती हुसैन कितनी है वेख साबर हस्ती हुसैन तुसी जदो तो जम्मे हो ते जिस दिन तो चक बजे है तुहाडे नस्लां वी पिछलियां अल्लाह करे जेड़े इस दुनिया तो चले गए वो भी बख्शे जाने इस चक ते रहमत होवे ते जे एडा शेर तुसा ना पिछला सुनया तो ना हुण सुन सुन कोई एडा शेर ते ना सुन सो तो मैं मैक छाड़ के आ गया शेर एडा वड़ा उजड़ी हुसैन सामने वस्ती हुसैन दी ओ कितनी है बेख साब हस्ती हुसैन दी ओ शेर केड़ा है ऐसा मिन्नत वाली गल शेर सुनना ऐसा नशा है चढ़िया नाने दे दीन दा ऐसा नशा नाने दे दीन दा लथी मिसर कटा के भी मस्ती हुसैन लथी मिसर कटा के भी मस्ती हुसैन दी ऐसा नशा है चढ़िया नाने दे दीन दा लथी निसर कटा के भी मस्ती हुसैन दी ऐसा नशा है चढ़िया नाने दे दीन दा ऐसा नशा है चढ़िया नाने दे दीन दा लथी निसर कटा के भी मस्ती हुसैन दी बोलो सुभान अल्लाह फिर आखो सुभान अल्लाह लथी निसर कटा के भी ओ मस्ती हुसैन दी कितनी है वेख
کعبے ہستی حسین دی کوٹھیاں لے ہو تو سب باہر گیٹ تے اپنا نام لکھایا ہوندا ہے کہ میری کوٹھی ہے اے میرا بنگلہ ہے پر شیر سننے والا ہے جس دا مکان اس دا ہوندا بوئے تے نا اللہ دی قسم این گالو نہ پچا سکسو شیر نہ بنے جس دا مکان اس دا ہوندا بوئے تے نا سمجھو جس دا مکان اس دا ہوندا بوئے تے نا اسلام دے بوئے تے تختی حسین اسلام دے جنوں گل چنگی لگی سوال اسلام دے بوے تے تختی حسین دی اسلام دے بوے تے تختی حسین دیئے مزمل بھائی ہر بندہ نہیں جاندا جدو حسین دا سر کٹیا شمر نے بھائی خاموش بڑے سخی دی گل جدو حسین دا سر کٹیا شمر نے اے لعنت ہور کسی دے حصے چ نہیں آئی اے شمر دے حصے چ آئی بڑے فوجی اگے ودے کہ میں حسین دا سر کٹاں لیکن حسین انہوں ویکھ کے مسکراندے نے تو نہیں کٹ سکدا کیوں جہنم خریدن لگا تیرے حصے چ نہیں ہے جا وہ ڈر کے بھج جاندا لیکن اس لانتی نو کوئی ترس نہیں آیا حسین دا سر کٹیا اور نیزے دی نوک چ رکھیا ایسے سنا اے دسویں محرم دا آخری پہر ہے حسین دا سر نیزے تے اور یزیدی فوج جشن منا رہی ہے نوک تے سر رکھ کے کدی خولی دے ہاتھ وچ کدی شمر دے ہاتھ وچ کوفے گیا کوفے ابن زیاد دے دربار وچ حسین دا سر نیزے تے کوفے تو فارغ ہوئے قافلہ شام پہنچیا شام ایک ملک دا نام شام پہنچیا شیر سن حسین دا سر نیزے تے ہی کوفے تو لے کے شام تک آیا نہیں فرش تے کوفے تو لے کے شام تک آیا نہیں فرش تے منظور نہیں سی رب نو حسین دی منظور نہیں رب نو پستی حسین جی میں شیر لاہور پڑھا تو شاید وہ نہ سمجھ سکے گا وہ پڑھے لکھے گھنے بہتے ہوں گے اے شیر میں صرف پنڈ والے واسطے لکھے ایک شیر باقی نہیں تھوڑے ذات واسطے لکھا ہے لے کے ازل تو عبد تک چرچے نے ہونے ایک کوشش لے کے ازل تو عبد تک چرچے نے ہونے شہرت نہ سمجھ اینے وقتی حسین دی شہرت نہ سمجھ ایویں وقتی حسین دی اور اے پورا قصیدہ گو کہ میرے کو حضور لکھوایا ہے
लेकिन मैं यह शेर सुन के लिख के यही लगता जो मैं इस तो जौक खुद लेना है, कोई तुम ना लवो, ये तुम्हारी मर्जी है, मैं खुद लवांगा शेर से जौक। मनदा मनदा ओ मनदा ओ मनदा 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 दीन हाकिम महंगाते हैं बड़ा मनदा हाकिम हाकिम महंगाते हैं बड़ा पर जात नहीं नी सस्ती हुसैन मनदा दीन हाकिम मैं मनदा के दीन बड़ा महंगा है मैं मनदा भाई मनदा दीन हाकिम महंगाते हैं बड़ा मनदा दीन हाकिम महंगा है बड़ा पर दात नी सस्ती हुसैन।